कोहिस्तान के लोगों ने अमन के लिए काम किया है, अब भी अमन जो है चाहते हैं। और आखिर में मैं जो हरबन के लोग हैं उनसे अपील करता हूं कि भाई आप अभी मुसाफिरों को तंग ना करें, रोड ब्लॉक ना करें, बिल्कुल आप रोड से हटें। हमारे मुतालिबात हल हुए हैं और अपने सूबाई हुकूमत से और खुसूसन अपर कोहिस्तान के जो हमारे इदारे हैं, पुलिस वाले, उनसे मेरी अपील होगी कि जितने गिलगित बल्तिस्तान के लोग बिशाम से लेके हमारे हदूद तक बसरी तक आते हैं, उनका हिफाजत अल्लाह के ज़िम्मे और आप लोगों के ज़िम्मे है। इसलिए लॉ एंड आर्डर को जो है हाथ में लेने की हमारे लोग कोशिश ना करें। जितने यहाँ से हमारे भाई पिंडी से सफ़र करते हैं गिलगित बल्तिस्तान के लोग, उनको बाहिफाजत वहाँ तक पहुँचाना अल्लाह की ज़िम्मेदारी है और हमारे इंतज़ामिया की और हमारी ज़िम्मेदारी है। अच्छा, मैं लास्ट में डेडलाइन भी बता देता हूँ कि हमने इन सारे मुतालिबात के लिए 21 जुलाई 2025 का डेडलाइन दिया है। अगरचे 21 जुलाई 2025 तक ये मुतालिबात जो हमारे वर्षा हैं, इनके ये जो शहीद हैं उनकी और जो शमूल कमेटी है, अगर वो इनसे मुतमईन हो गए तो हमें फिर भी इतला देंगे। अगरचे वो इन जो मुतालिबात है इन पे यानी अमल दरामद होना है, बाकी तो हम मुतमईन हैं। अगर अमल दरामद नहीं होता तो फिर ये हमें इतला देंगे, तो उस हिसाब से फिर हम दोबारा एहतजाज एक मिनट यार इंटरप्ट ना करें। आखिर में जो हैं बकौल मिनिस्टर साहब के, चीफ मिनिस्टर साहब के हल हुए हैं, हमारे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं ज़रूर। बहरहाल 21 जुलाई 2025 तक हमारे उम्मीद है और ये हम यकीन से कह सकते हैं कि इन पे अमल होगा। अगर अमल नहीं हुआ तो हम ज़रूर फिर रोड पे निकलेंगे। उसकी तमाम तर जिम्मेदारी फिर जो है ज़ाहिर है हमारी सूबाई हुकूमत पे होगी। और मेरी आखिर में गुजारिश है, कोहिस्तान खुसूसन पटन, दुबेर, जिजाल, हरबन, जितने यहाँ पर कोहिस्तान लोअर कोहिस्तान के हजरात हैं, आप लोग ये 21 जुलाई तक बिल्कुल रोड पे ना आए, रोड ब्लॉक ना करें, मुसाफिरों को तकलीफ़ ना दे। और अपने जो DPO साहब हैं या सूबाई हुकूमत है उनसे मेरी गुजारिश होगी कि आप मुसाफिरों की हिफाजत का बंदोबस्त करें। और बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह। GIT बने। दूसरी बात ये थी कि इनको कम से कम मुआहदा 1.5 करोड़ रुपए हमने मांगा था, तो वो करा के 10 लाख रुपए हो गए। अब भी हमें उस 10 लाख रुपए पे मुतमईन नहीं है हम लोग, लेकिन चूंकि हमें अमन अजीज है इस वजह से 2 हो गए। तीसरी बात यह है, आपको कह रहा हूँ बख्तियार, कि एक जॉब का कहा था CM साहब ने, लेकिन अब इसमें जो टेक्निकल इशू है वो डोमिसाइल का होता है, तो उसको किस तरह मैनेज करते हैं शमूल की कमेटी और आप बैठ के बात करेंगे। 3 मुतालिबे हो गए। हमने DSP साहब और जो अपना SHO साहब थे उनकी मुअत्तली का कहा था। ये 4 मुतालिबात थे। अगली बात, एक बात और रह गई है कि 150 या 250 या 250 बंदों के ऊपर, शमूल के लोगों के ऊपर हमने सुना है, देखें FIR में 2 बंदे मेंशन हैं, अलावा हमने सुना है कि उनके ऊपर वो किया FIR। देखिए ये बहुत गलत बात है अगर हुआ है तो। वो इसलिए कि एक टीम बनी है, अब उसने तफ्तीश करनी है, तहकीक करनी है, इदारों से पूछना है, इंजर्ड जो लोग हैं ज़ख्मी उनसे पूछना है, वर्षा से पूछना है। तो आप कबल अज़ वक्त चीज़ें करते हैं तो ये रंग जा रही है, इससे आगे इम्पैक्ट गलत पड़ेगा। नबी बुलंद है, नाम खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंतहाई मोअज़्ज़ज़ और मीडिया पर्सन्स और कोहिस्तान तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हजरात और अहले सुन्नत की तरफ से मोहतरम हिमायतुल्लाह भाई और मेरे बहुत ही मुर्शिद केले सैयद सरवर शाह साहब, हमारे बड़े भाई जो हैं रहमत खालिक साहब। देखें, हम लोग जिस तरह हजरत ने कहा कि अमन की रट तो लगाते हैं तोते की तरह, अमन मजमूई तौर पे जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह शरीफ की बुनियाद रखी तो अमन की दुआ की थी, आप सबको अच्छी तरह मालूम है। गिलगित बल्तिस्तान और ख़ासकर पाकिस्तान और गिलगित जो बल्तिस्तान है, इसका अमन का दारो मदार जो हैं यही 2 फ़िरके हैं, इनके ऊपर है अक्सर व बेशतर। बहरहाल इस हवाले से जो अंदोनाक वाक़या हुआ था गुज़िश्ता दिन 24 तारीख को, लोग तो तरह तरह की बातें करते हैं, लेकिन हमने कोशिश की कि किसी तरह इस चीज़ को अपने हाथ में लें ताकि कोई इससे गलत फ़ायदा ना दे। एक पुरअमन धरना हुआ। मैं मशकूर हूँ वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान और उनकी काबिने का कि वो बर वक्त आएँ और आके जो मुतालिबात हमने पेश किए थे, आप सबके इल्म में हैं 4 मुतालिबात थी, तो वो उन्होंने हमारे साथ वादा किया था
اس میں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم اور دہشت گردی کا جو اس میں ایکٹ تھا وہ، اور ساتھ جو ہیں اس بچے کے لیے کمپنسیشن اور ایک جاب کا انہوں نے کیا تھا۔ اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں، میں مختصر بات کروں گا۔ دیکھیں، کوہستان گیٹ وے کا کردار ادا کرتا ہے۔ آپ سب کے علم میں ہیں جتنے حادثات کوہستان میں ہوتے ہیں اس میں ہم بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ ہم تو آپ کے خادم ہیں، ایون لاش تک ہم گھر تک پہنچا دیتے ہیں۔ تو ہم آپ سے بھی یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ جو لوگ ہیں گلگت بلتستان میں، بہت زیادہ کوہستانی بھی ہیں، دیگر علاقوں سے لوگ ہیں، یہی توقع ہم آپ سے بھی رکھتے ہیں۔ ہمارے سیاہ و سباق یا کسی لفظ کو کمنٹس کی شکل میں یا اس کو دہشت گردی کے اس ایلیمنٹ کی شکل میں پیش نہیں کرنا چاہیے۔ عام سوشل میڈیا کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ تو یہ جو پرامن احتجاج تھا، اس کے بعد ان کے ساتھ ہمارے مذاکرات ہوئے ہیں، اور ہم ریاست سے یہ بھی اپیل کرتے ہیں کہ امن خراب کرنے کے درمیان جو لوگ ملوث ہیں، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہو، ان کو قرار واقعی کی سزا دیا جائے، اور خاص کر اس واقعے میں جو بچہ شہید ہوا اس کے جو بھی ملزمان، ان کے میں یہاں پہ چھمگڑ کمیٹی جو ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کرنا چاہوں گا۔ چھمگڑ کمیٹی اور جو لواحقین ہیں، یہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اشرف علی ان کا چاچا ہے شہید کے، تو اب یہ ذمہ داری چھمگڑ کمیٹی کی ہے اور ان کی ہے کہ وہ جو جوائنٹ GIT ہے اس کے سامنے پیش ہو، اداروں کے سامنے پیش ہو، اور اپنے جو موقف ہے اس کے حوالے سے ان کو آگاہ کریں۔ ساتھ میں میری یہ اپیل ہوگی صوبائی حکومت سے اور ان کی جو صوبائی اداروں کی لوگ ہیں ان سے، کہ دیکھیں اگر آپ واقعتاً امن جو ہے قائم کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ جو قاتل ہیں، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے ہو، چاہے وہ پولیس سے ہو یا دونوں فرقوں میں سے کوئی بھی ہو، اس کو خواہ مخواہ گرفتار کرنے میں مدد کرے ریاست جو ہیں، اور جو صوبائی حکومت ہے انہوں نے جو وعدے ہمارے ساتھ کیے تھے اس میں سے چونکہ آپ کی کیبنٹ کے کوئی فیصلے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 10 لاکھ روپے ہیں اور اس سے آگے ہمارے جو ہیں وہ بساط نہیں ہے، پرواز نہیں ہے، تو اس کے لیے بھی کوئی راستہ ہماری ان سے گزارش ہوگی کہ کوئی اسپیشل راستہ نکالیں اور یہ جو ہے معاوضہ بڑھا دیں۔ اگلی بات یہ ہے کہ چھمگڑ جو ہیں وہ اکیلے نہیں ہیں۔ چھمگڑ جو بھی آپ لوگوں کے معاہدات ہیں یا جو بھی آپ کے اسٹامپ پیپر ہیں، جو چیزیں آپ نے لکھی ہیں، اس میں صوبائی حکومت کے ساتھ آپ بیٹھیں، چھمگڑ کے ساتھ پورا کوہستان کھڑا ہے، چھمگڑ کے ساتھ جو ہیں ہمارے بالکل جو ہیں ہم ان کے پیچھے پشت پہ کھڑے ہیں۔ اس کے علاوہ کوہستان تحفظ مومنٹ کے جو حضرات ہیں وہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ جو مومنٹنگ تھے اس میں 8 گھنٹے، دیکھیں ایک حساس علاقے میں کسی چیز کو سنبھالنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس میں تیسرا بندہ شرپسند اس میں وہ بھی کر سکتا ہے کوئی مداخلت بھی، لیکن اللہ کا کرم ہوا ان حضرات کی تعاون سے یہ جو معاملہ تھا پرامن رہا، ایک گملے تک نہیں ٹوٹا، ایک آدھی جو ہے گاڑی پہ کسی نے پتھر نہیں پھینکا، تو وہ معاملہ جو ہے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ لوگوں کی تعاون سے، صرف ہم نہیں، گلگت بلتستان اور دیامر کے جتنے لوگ تھے ان سب نے ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ اب میں آگے چلتا ہوں کہ کوہستان میں، پٹن میں، داسو میں اور خاص کر ہربن میں روڈ بلاک ہیں۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں آپ کے کیمرے کی توسط سے کہ ہمارے مطالبات جو تھے وہ تقریباً جو ہیں ہم مطمئن ہیں، اس کسی حد تک نہیں، بالکل 100%۔ اگر تھوڑی سی ہچ باقی رہ گئی ہے تو یہ جو ہمارے دوست ہیں چھمگڑ کمیٹی کے، وہ اور یہ جو لواحقین ہیں، یہ ملے ہماری جو صوبائی حکومت ہے ان سے، اور اپنے جو تحفظات ہیں وہ آپ بیان کریں، ان سے اپنی رویداد سنائیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ دیں گے۔ اس کے علاوہ جو اہم بات مجھ سے رہ گئی تھی، ہمارے چند دوست ہیں ان کو یہ ایک غلط فہمی ہے کہ ہم لوگ جو ہیں پتہ نہیں کوئی آگ لگانا چاہ رہے ہیں، آگ بھڑکانا چاہ رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم نے پہلے